बुलेटिन का आगाज करेंगे। आगाज में आपको बताएं, एंटी करप्शन अदालत रावलपिंडी ने साबिक विफाकी वजीर फवाद चौधरी के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। फवाद चौधरी के खिलाफ तलबी के बावजूद पेश न होने पर वारंट गिरफ्तारी जारी किया गया। स्पेशल जज एंटी करप्शन खावर रशीद ने फवाद चौधरी के काबिल जमानत का वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं। साबिक विफाकी वजीर फवाद चौधरी को गिरफ्तार करके 30 जून को अदालत पेश करने का हुक्म दे दिया। एंटी करप्शन अदालत रावलपिंडी ने साबिक विफाकी वजीर फवाद चौधरी के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। तफसीलात जानेंगे अनवार अब्बासी से। जी अनवार, मजीद बताइएगा। एंटी करप्शन अदालत रावलपिंडी ने साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। फवाद चौधरी के खिलाफ तलबी के बावजूद पेश न होने पर वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं। स्पेशल जज एंटी करप्शन खावर रशीद ने फवाद चौधरी के काबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं। साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी को गिरफ्तार करके 30 जून को अदालत में पेश करने का हुक्म दिया गया है। फवाद चौधरी के खिलाफ जेलों में निजी हाउसिंग सोसाइटी में गैर कानूनी अराजी मुंतकिली का मुकदमा जो दर्ज है, उस पर मुकदमा एंटी करप्शन पंजाब ने दर्ज किया हुआ था। इसी बुनियाद पर जो अदालत में अदम हाजिरी पर साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं। बहुत शुक्रिया अनवार अब्बासी। नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 2 मेंबरान की तकर्री के लिए मुशावरत का आगाज। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपोजिशन लीडर उमर अयूब को मुलाकात की दावत दे दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अपोजिशन लीडर उमर अयूब के नाम खत में कहा गया है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 2 मेंबरान की मुद्दत मुलाजमत 26 जनवरी को खत्म हो चुकी है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 2 मेंबरान ने आइन के आर्टिकल 215 के तहत अपनी जिम्मेदारियां जारी रखी हुई हैं। आर्टिकल 218 के तहत चीफ इलेक्शन कमिश्नर और मेंबरान के नामों की तजवीज़ पार्लिमानी कमेटी को भेजी जानी है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 2 मेंबरान की तकर्री के लिए आपको मुलाकात की दावत देता हूँ, वज़ीर आज़म की जानिब से ऐसा कहा गया। पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात के इनेकाद का मामला। पंजाब हुकूमत का बजट इजलास के बाद नए बल्दियाती एक्ट 2025 को असम्बली से मंजूर कराने का फैसला। पंजाब हुकूमत ने मुजवजा लोकल गवर्नमेंट एक्ट में ज़रूरी तरमीम पर भी इत्तफाक कर लिया। पंजाब हुकूमत ने गुज़श्ता माह पंजाब असम्बली में नया लोकल गवर्नमेंट एक्ट पेश किया है। ज़राए के मुताबिक पंजाब हुकूमत ने लोकल गवर्नमेंट एक्ट में डीसीज को हासिल इख्तियारात में कमी पर आमादगी जाहिर कर दी है। लोकल गवर्नमेंट एक्ट में यूनियन काउंसिल के फंड्स में इजाफा समेत काउंसलर्स को बाइख्तियार बनाने पर इत्तफाक किया गया। पंजाब हुकूमत ने बल्दियाती इलेक्शन के इनेकाद के लिए फंड्स को भी आइंदा माली साल में रखने की मंसूबा बंदी कर ली है। उमर दराज गोंदल से मजीद जानेंगे। जी उमर दराज, मजीद आगाह करें। जी, इलेक्शन कमीशन ने पंजाब के अंदर जो लोकल गवर्नमेंट का मामला है उसको टेकअप किया था, जिसके बाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा था कि वो पंजाब की सीएम को भी नोटिस जारी कर सकते हैं। इस सिलसिले में अहम खबर ये है कि पंजाब में जो बल्दियाती इंतखाबात का मामला है, उस सिलसिले में चूंकि अभी बजट पहले पास होगा, तो जैसे ही बजट इजलास के फौरन बाद पंजाब हुकूमत ने जो नया बल्दियाती एक्ट 2025 है उसको असेंबली से मंजूर कराने का फैसला कर लिया है। और उसमें कुछ तरमीम या तजावीज़ थी जो खासकर डिस्ट्रिक्ट के लेवल के ऊपर थी। उस हवाले से भी उसमें जो तब्दीलियां या तजावीज़ थी उस पे इत्तेफाक हो गया है। और पंजाब हुकूमत ने जो गुज़श्ता माह का इजलास था उसमें उसको उस एक्ट को, लोकल गवर्नमेंट एक्ट को असेंबली में पेश कर दिया था, जिसके बाद उसको स्टैंडिंग कमेटी में भेज दिया था। अब इस सिलसिले में जो पंजाब हुकूमत ने लोकल गवर्नमेंट एक्ट है उसमें जो डीसी को हासिल इख्तियारात थे उसमें कमी पे आमादगी का इजहार कर दिया, क्योंकि कहा जा रहा था कि शायद जो डीसी है उसके मातहत कर दिया गया है मुंतखब नुमाइंदों को। और उसके अलावा जो यूनियन काउंसिल लेवल्स के ऊपर फंड्स हैं उसमें एक तो काउंसिल को बाइख्तियार बनाया जाएगा, फिर जो यूनियन काउंसिल के फंड्स हैं उसमें भी इजाफा किया जाएगा। और इसके अलावा जो नया माली साल का बजट आ रहा है, पंजाब हुकूमत उस सिलसिले में जो फंड्स है उसको भी आइंदा साल में रखने की उसने मनसूबाबंदी कर ली है। और पंजाब हुकूमत के जराये ने हमें इस बात की तस्दीक की है कि जुलाई के आखिर तक वो पूरी कोशिश करेंगे कि बल्दियाती एक्ट को असेंबली से मंजूर करवाए। और उसके बाद ये मामला चूंकि इलेक्शन कमीशन के पास चला जाएगा तो उसने हल्का बंदियां करनी है। और इस सिलसिले में एक चीज और अहम, उमर ये बताइएगा कि जमाती बुनियादों पर होंगे या गैर जमाती बुनियादों पर? अच्छा, इस हवाले से हमने बड़ी तफसील के साथ बात की है। जो पंजाब के सूबाई बल्दियात के वजीर हैं ज़िशान रफीक, उन्होंने ये कहा है कि इस पर हम वार्ड्स की सतह के ऊपर नहीं जाएंगे। इस पर मॉडल इस तरीके से होगा, नंबर 1 तो जमाती बुनियाद के ऊपर इलेक्शन होंगे, यानी कोई जमात अपने टिकट जारी करना चाहती है, बिस्मिल्लाह। अगर कोई जी ठीक, बहुत शुक्रिया। ब्यूरो चीफ लाहौर उमर दराज गोंदल इस मुतालिक बता रहे थे। भारत को हर महाज पर शिकस्त हुई। जंगी मैदान के बाद पाकिस्तान की कामयाब सिफारती पर नई दिल्ली में मातम हो रहा है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, पाकिस्तान का पहलगाम वाक़े पर मौक़िफ़ पूरी दुनिया के सामने है। हुकूमती एक्शन की तारीफ हो रही है। भारत का 15 मकामात पर हमले और F-16 की तबाही को दावा झूठ था। भारत के साथ कशीदगी के दौरान 60 ममालिक को इंगेज किया।
دنیا نے پاکستان کی سفارتی کاوشوں کی تعریف کی، دوست ممالک کو آگاہ کیا کہ بھارت نے پاکستان پر جھوٹا الزام لگایا۔ پاکستان نے اپنے دفاع کا حق استعمال کرتے ہوئے بھارتی جارحیت کا جواب دیا۔ بھارت کے 6 طیارے گرائے جس میں سے 3 رافیل طیارے تھے۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ 19 مئی کا دورہ چین دو طرفہ تھا۔ کابل ہائی وے کو سی پیک میں شامل کرنے پر چین نے اصولی رضامندی ظاہر کی۔ بھارت پاکستان سمیت مختلف ملکوں میں ریاستی دہشت گردی میں ملوث ہے۔ دوسرے ملکوں میں دہشت گردی بھارت کی ریاستی پالیسی ہے۔ بھارتی دہشت گردی کینیڈا، امریکہ اور آسٹریلیا تک پہنچ چکی ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تانڑ کی پریس کانفرنس، کہا بلوچستان میں دہشت گردی کی کارروائیوں میں بھارت ملوث ہے۔ بھارتی نیوی کا حاضر سروس کمانڈر کلبھوشن یادو بلوچستان سے پکڑا گیا۔ فتح الہندوستان بلوچستان میں دہشت گردی کی کارروائیوں کی فنڈنگ کر رہا ہے۔ وزیر اطلاعات نے پریس کانفرنس میں بھارتی دہشت گردی کے ویڈیو شواہد بھی میڈیا کو دکھائے۔ ویڈیو میں نریندر مودی کو مکتی بہانے کی حمایت کرتے پاکستان مخالف تقاریر اور بلوچستان میں دہشت گردی کے واقعات میں بھارت کے ملوث ہونے کے واضح ثبوت موجود ہیں۔ بھارت نے بغیر ثبوت پہلگام واقعے کا الزام پاکستان پر لگایا۔ پاکستان کی شفاف تحقیقات کی پیشکش مسترد کر دی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی اقوام متحدہ میں نیوز کانفرنس، کہا دہشت گردی کو سیاسی ہتھیار کے طور پر استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بھاری قیمت ادا کی ہے اور میری والدہ بینظیر بھٹو بھی دہشت گردوں کا نشانہ بنی۔ انہوں نے کہا کہ بھارت نے جارحیت کرتے ہوئے پاکستان کے آبی ذخائر کو بھی نشانہ بنایا، جو بین الاقوامی قوانین اور انسانی اقدار کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ پاکستان نے بھارت کے خلاف کوئی جارحانہ اقدام نہیں اٹھایا، لیکن جب بھارت نے جارحیت کی تو پاکستان نے اپنے دفاع میں مؤثر رد عمل دیا اور بھارت کے 6 جنگی طیارے مار گرائے۔ بلاول بھٹو نے مزید کہا کہ مذاکرات امن کا واحد راستہ ہیں۔ بلاول بھٹو نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ وہ بھارتی جارحیت کا سنجیدگی سے نوٹس لے۔ وزیراعظم شہباز شریف کا دورہ سعودی عرب، وزیراعظم عید سعودی عرب میں کریں گے۔ ذرائع کے مطابق وزیراعظم شہباز شریف کل دورہ سعودی عرب پر روانہ ہوں گے۔ وزیراعظم کے ہمراہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر بھی جائیں گے۔ وزیراعظم کے ہمراہ خواجہ آصف اسحاق ڈار اور عطا تارڑ بھی ہوں گے۔ وزیراعظم عید سعودی عرب میں گزاریں گے۔ وزیراعظم سعودی عرب کا شکریہ ادا بھی کریں گے۔ ویلکم بیک، خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ بلوچستان اسمبلی میں انسدادی دہشت گردی ترمیمی قانون منظور مسنگ پرسنز پر بیان دیتے ہوئے وزیر اعلیٰ سرفراز بھوٹی نے کہا دہشت گردوں کو گرفتار کر کے انہیں حراستی مراکز میں رکھا جائے گا۔ والدین سے ملنے کی اجازت ہوگی۔ 3 ماہ کے بعد عدالت پیش کر کے ان دہشت گردوں پر لگائے جانے والے الزام سے آگاہ کیا جائے گا۔ قانون 6 سال کے لیے ہوگا۔ مقصد ریاستی اداروں کو بدنام کرنے سے روکنا ہے۔ ابھی کوئی شخص لاپتہ ہے تو وہ خود سے غائب تصور ہوگا۔ ریاست پر الزام لگانا آسان ہے، لیکن ریاست کو مضبوط اقدام بھی اٹھانے ہوں گے۔ میڈیا سے گفتگو میں سرفراز بگٹی نے کہا آئندہ بجٹ سرپلس ہوگا، نوجوانوں کو ترجیح دے کر روزگار کے مواقع پیدا کریں گے۔ مودی ناقص کاپی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا مودی پر طنز نیتن یاہو اور ٹیمو کا ورژن قرار دے دیا۔ بلاول بھٹو نے بھارتی حکومت سے مطالبہ کیا کہ بدترین مثالوں سے متاثر نہ ہو۔ سوشل میڈیا پر نیا محاذ کھل گیا، پاکستانی میم وار کا نیا دور قرار دے رہا ہے۔ Mr. Modi is sort of the Timu version of Netanyahu. Okay? It's a poor copy. And we call upon the Indian government to not be inspired by the worst. خیبر پختونخوا کے ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ تعلیمی بجٹ کے لیے کام کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ انڈوومنٹ فنڈ کو دگنا کر دیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا الیمین گنڈا پور کا ثوابی میں تقریب سے خطاب۔ انہوں نے کہا کہ تھوڑی سی بھی غفلت بہت زیادہ نقصان دیتی ہے۔ قانون بنا دیتے ہیں کہ تختیاں لگانے کی اجازت تب ہوگی جب کام مکمل ہوگا۔ تختیاں لگانے سے پہلے کام پر توجہ دیں تو بہتر ہوگا۔ ڈگریوں کو عالمی معیار کے مطابق کرنا ہوگا۔ صحت کے شعبہ میں نمایاں اقدامات کیے ہیں۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں ٹک ٹاکر ثنا یوسف کے قتل کے ملزم کو جوڈیشل مجسٹریٹ احمد شہزاد گوندل کی عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ ملزم عمر حیات کی شناخت پریڈ کے لیے پولیس کی درخواست منظور کر لی گئی۔ ملزم عمر حیات کو شناخت پریڈ کے لیے 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا۔ ڈیوٹی مجسٹریٹ احمد شہزاد نے تفتیشی افسر کی استدعا پر فیصلہ سنا دیا۔ اس سے قبل عدالت کے ڈسٹرکٹ پروسیکیوٹر غیر حاضر ہونے پر ڈیوٹی مجسٹریٹ احمد شہزاد نے پروسیکیوٹر پر اظہار برہمی کرتے ہوئے کہا کہ میری عدالت کے پروسیکیوٹر کہاں ہے؟ ویسے تو پروسیکیوٹرز عدالت آتے نہیں، آج سب کہاں گئے ہیں؟ سنت ابراہیمی کی ادائیگی مذہبی فریضے کی ادائیگی کے لیے آپ جب مویشی منڈیوں میں جائیں تو آپ کو کہیں نہ کہیں منفرد جانور جن میں اونٹ، بیل اور بکرے شامل ہیں آپ کو ضرور ملیں گے، لیکن ان کی قیمتیں بھی ان کی خوبصورتی اور وزن کی مناسبت سے طلب کی جاتی ہیں۔ شکریال کی مویشی منڈی میں بھی پردیسی بیل موجود ہیں۔ اس حوالے سے بات کرتے ہیں، اپنے نمائندے انوار عباسی سے تفصیلات جان لیں گے۔ جی انوار آگاہ کریں۔
ये इस वक्त मैं मौजूद हूँ मंडी मवेशिया में। जुड़वा शहरों की ये मंडी मवेशियाँ है और जब मंडी मवेशिया में आप जाएंगे तो आपको मुनफरिद जानवर भी यहाँ पे नजर आएंगे। कोई बकरा होगा, कोई ऊंट होगा, कोई बैल होगा, मुख्तलिफ, कोई दुम्बा होगा। मुख्तलिफ नाम जो बड़े प्यार से पालते हैं जानवरों को सारा साल और बेचने के लिए लाते हैं यहाँ पर, उनके मुख्तलिफ नाम भी रखे जाते हैं। मैं परदेसी के साथ मौजूद हूँ। नाम क्या है इसका? परदेसी। परदेसी नाम क्यों रखा है? बस परदेसी है जानवर, परदेसी नाम। परदेसी। तो इसकी कीमत क्या है? 9.5 9.5 लाख। तो वजन क्या होगा? 10 प्लस हो गए। अच्छा, जब 10 लाख रुपए या 9.5 लाख रुपए आप कीमत तलब करते हैं तो कोई दिलचस्पी जाहिर भी करता है, किसी ने बार्गेन करने की कोशिश की? जी काफी लोग बार्गेन करते हैं। लोग तो ये कहते हैं कि ये जानवर हमें 2 लाख का मिल जाए, 3 लाख का मिल जाए। सुन्नत अब्रेमी की अदायगी का एक अपना ही जो एक फरीजा है, उसकी अदायगी में यकीनन जो हस्ब इस्तात लोग रखते हैं, जो इस्तात रखते हैं, वो तो यकीनन खरीदेंगे। तो ये जो परदेसी है, इसकी कीमत जो है 9.5 लाख रुपए यहाँ पे तलब की जा रही है और इसका वजन जो बताया जा रहा है 10 मन से जायद बताया जा रहा है। लोग आते हैं, कीमत पूछते हैं यकीनन, और 9.5 लाख रुपए यकीनन एक बड़ी खतीर रकम है, लेकिन दिलचस्पी फिर भी जाहिर कर रहे हैं। जी, अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़, कौम की सोच।